आदाब दोस्तों, मैं हूँ शाहिद जमील अहमद। कैसर नज़ीर खावर हमारी इल्मी व अदबी दुनिया की जानी मानी शख्सियत है। तबाज़ाद फ़िक्शन के अलावा आलमी अदब से तराजम की सूरत उनका बेशबहा कंट्रीब्यूशन है। कुछ दिन पहले मोहतरमा फ़रहीन खालिद साहिबा ने कैसर नज़ीर खावर के नावल दी फादर, दी सन एंड दी होली घोस्ट का जिक्र किया। मैं ये नावल पहले ही पढ़ चुका था और मैंने इसकी बाबत एक छोटा सा राइट अप भी तैयार किया था। मैं वो आप सब की खिदमत में पेश करने की जसारत करता हूँ। उन्वान है पूरे दिनों का नावल। मुख्तसर सी अर्ज़ नाशिर के बाद मैं तो जैसे भुंचका सा गया। ना सुर्खी, ना उन्वान, ना सरनामा यानी सरनामा। फिर एकदम ख्याल आया, भाई मियाँ अफसाना पढ़ने नहीं जा रहे बल्कि नावल पढ़ने लगे हैं। ये बात अज़हर मिनल शम्स है कि अब तक का फ़िक्शनी अदब का बड़ा काम और बेशतर काम नावल में सर अंजाम पाया है। लेकिन पिछली सदी से कुछ गुज़ीर और कुछ नागुज़ीर वजूहात की बिना पर बदे सग़ीर में अफसाने को ज़्यादा फ़रोग़ हासिल हुआ। इस फ़िराक़ की नफ्सियाती वजूहात में बहरहाल फ़राग़त और इख्तिसार ही बुनियादी चीज़ें ना हैं। नावल में मेडिकल के सब्जेक्ट्स जैसे एनाटॉमी, फिजियोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री और हेनरी ग्रे और एनाटॉमी वगैरह की कुतुब के बयानात अपनी मालूमात तईं दुरुस्त हो सकते हैं और मेरे लिए तो इसलिए भी दिलचस्पी का बायस हैं कि मैं बायोलॉजिकल साइंसेज़ का अदना तालिब इल्म हूँ। लेकिन ज़रूरी नहीं कि फ़िक्शन के जहन से इस निगारिश को पढ़ते हुए हर कारी की यही फीलिंग हो। 7वें बाब के आखिर में मैथ्यू की ज़बानी सारा के लाहौर में लड़कियों वाले मेडिकल कॉलेज में दाखिले और इस कॉलेज के साबका हिंदवाना नाम, कॉलेज की पढ़ाई के मयार वगैरह की मालूमात मेरी दानिस्त में मैथ्यू की ज़ात और इसके किरदार से हम आहंग नहीं। इसी तरह 8वें बाब के आगाज़ में बालक राम मेडिकल कॉलेज के नाम की तब्दीली और गंगा राम हस्पताल के नाम की तब्दीली से मुतल्लिक़ ख़दशात और शहर के दीगर मकामात की तब्दीली से मुतल्लिक़ बयानात साले के ज़रिए अहमदियों और मसीहियों की बातें और वाक़यात दुरुस्त चुस्त तो हैं, लेकिन ये मालूमात तबसरा और रिपोर्टाज का रंग लिए हुए हैं और फ़िक्शन को गहना रही हैं। अगर नावल के किरदारों की बात करें तो इस नावलट में 2 तरह के किरदार हैं। एक बुनियादी यानी प्राइमरी किरदार यानी सारा करीतास, मैथ्यू करीतास, और फिर ज़ैली यानी टर्शरी किरदार जैसे ऑर्फन हाउस और इसके फादर और मदर। मुझे इस नावल में सबसे ज़्यादा सारा के किरदार ने मुतासर किया है। मुझे यूँ लगता है और किरदार की बाब वार इस्टेब्लिशमेंट इस बात पर दाल है कि जैसे लिखारी ने दरअसल इस मरकज़ी किरदार को मद्देनज़र रख कर ही अपने नावल के ताने बाने बुने हैं। सारा का किरदार उसकी तालीम और इंसानियत ताईं बड़ी चाबुक दस्ती से तामीर किया गया है।
اس طرح کہ جوان عمری کے باوجود وہ صالح کے تن و من جسم اور اس کی دولت اور جاہ و حشمت سے ذرا بھی متاثر نہیں، اور اس نے انسانیت کے معراج تئیں آخری دم تک میتھیو کا ہاتھ کس کر تھامے رکھا۔ یہی نہیں بلکہ اس کے قدم سے قدم ملا کے چلتی رہی اور امید کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا۔ اس کردار میں مجھے ان تمام انسانی کرداروں کی پختگی، سنجیدگی نظر آتی ہے جو زندگی کے گرم و سرد جھیل کر پروان چڑھتے ہیں۔ ناول کی تکنیک پر بات کریں، یکے بعد دیگرے اور باب وار سارا اور میتھیو کی گفتگو کے ذریعے ناول کی کہانی آگے بڑھتی ہے۔ مجھے نہیں یاد پڑتا کہ میں نے یہ تکنیک جوں کی توں کسی اور ناول میں ملاحظہ کی ہو۔ 2-3 ابواب تک یہ تکنیک ذرا الجھی ہوئی محسوس ہوتی ہے، لیکن اس کے بعد قاری سارا اور میتھیو سے ہم آہنگ ہو جاتا ہے اور کہانی کے کرداروں کو سمجھنے کی الجھن سلجھن میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ ناول کے زمان و مکان کی بات کریں تو مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ لارنس گارڈن، اس کی کینٹین کے اذکار، سارا اور میتھیو کا بلا جھجک کینٹین پر آنا، مال روڈ، بالک رام میڈیکل کالج وغیرہ کے اذکار سے مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ناول کی ماحولیات کم و بیش 30-40 سال پرانی ہوں، جبکہ دوسری جانب سارا اور میتھیو کا موبائل فریکوینٹلی یوز کرنا، کالج کی لڑکیوں کی ایپل اور سامسنگ موبائل فونز میں دلچسپی اور دیگر ایسے اذکار سے مجھے ایک زمانی تفاوت کا احساس ہوتا ہے۔ لیکن دوستو، ہو سکتا ہے کہ یہ میرا ذاتی احساس ہو۔ باب 11 صفحہ 85 پر میتھیو اپنے اور سارا کے پادری کے ذریعے قول و قرار کے الفاظ خود اٹک اٹک کر پڑھنے اور سارا کے روانی سے پڑھنے کا ذکر کرتا ہے، تو قاری فلیش بیک کے ذریعے سارا کے اپنی دعا کے بیچ اسی طرح کے الفاظ دہرانے کی یاد میں کھو جاتا ہے۔ لیکن اگلے ہی جملے میں میتھیو کا یہ کہنا کہ شاید سارا نے یہ جملے رٹے ہوں گے بے معنی ہے کہ سارا کے اس عمل اور دعا کا میتھیو کو بظاہر پتہ نہ تھا، اور وہ یہ کام اپنی ڈارمیٹری میں رات کے وقت سر انجام دیتی تھی۔ بالفرض اگر میتھیو کو اس بات کا علم تھا تو پھر وہ یہ بات اتنی غیر یقینی سے کیوں کہتا؟ بہرحال یہ ایک باریک بات تھی اور اس سے ناول کے متن پر خاطر خواہ فرق نہیں پڑ رہا۔ مجموعی طور پر مجھے یہ ناول یا ناولٹ بہت پسند آیا۔ کیسر نذیر خاور کو ان کی خوبصورت تخلیق پر مبارکباد اور تحسین۔ شکریہ دوستوں۔